अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी व तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब, और इनसे हम बातचीत का सिलसिला और सवालात का सिलसिला शुरू करने से पहले नाज़रीन मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर करें और लाइक करें। जावेद साहब से जो है सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे, और जावेद शाह साहब से मैं जानना चाहूँगा, इस वक्त जो है आज सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब की जो है मुद्दत जो है मुलाजमत कह लें या मुद्दत सदारत का मनसब जो है वो पूरी होने जा रही है रात 12 बजे। लेकिन जो आइनी नुक्ता निगाह से जो आइनी माहिरीन कह रहे हैं कि वो अपनी इस सदर के ओहदे पर जब तक रहेंगे जब तक अगला सदर नामज़द नहीं हो जाता, क्योंकि इस वक्त असम्बलीज़ तो हैं नहीं और जो है आइनी तौर पर जो है इस वक्त असम्बली का वजूद नहीं है। तो जावेद शाह साहब इस तमाम मामले को कैसे देख रहे हैं, और उनके इख्तियारात भी इंतहाई महदूद हो जाएंगे अब आज मुद्दत ख़त्म होने के बावजूद, अगर वो अपने ओहदा सदारत को जारी रखते हैं और उस पर मौजूद रहते हैं अगले सदर के आ जाने तक, तो जो है उनके इख्तियारात यानी इवन वो जो निजी तैयारा यूज़ करते हैं वो भी उनको वज़ीर आज़म की इजाज़त से यूज़ करना पड़ेगा, और भी जो तमाम मामलात हैं, और इस तरीके से वो खुलेआम मुलाकातों का सिलसिला जो PTI के लोगों से करते रहते थे रहनुमाओं से, उसमें भी वो बड़े महदूद हो जाएंगे। तो जावेद शाह साहब से सबसे पहले इसी सवाल से मैं शुरुआत करूंगा, और शाह साहब इस पे आप क्या खबरें हैं आपके पास? ये पाकिस्तान के जो हमारे आरिफ अलवी साहब सदर हैं, जब तारीख़ पाकिस्तान की बनेगी, सियासत की तारीख़ पे इज़हार ख्याल होगा तो यही कहा जाएगा कि जनाब ये एक मुतनाज़ा सदर रहे। लाजमी इन्होंने जिस पार्टी से ये वाबस्ता थे उसके मफादात को ज़्यादा फ़ायदा तो नहीं पहुँचाया, मगर बहरहाल मफादात को कोशिश इन्होंने ये की कि ठेस भी ना लगे ज़्यादा, और अपने तौर पर अपने को ये साफ़ और शफाफ रखने की कोशिश करते रहे। इस ज़िमन में उनको मुश्किलात भी दरपेश आईं। अब पहला सदर पाकिस्तान में जिसने ये तारीखी जो जब लिखी जाएगी उसमें होगा कि पहला सदर ऐसा था जिसको ये पता ही नहीं था कि जनाब उसकी बग़ैर इजाज़त उसके नीचे सेक्रेटरी जो हैं, सेक्रेटरी जो 20 ग्रेड का सेक्रेटरी 19 ग्रेड का सेक्रेटरी होता है, वो बग़ैर उनसे पूछे बग़ैर इनकी साइन के बिल पास कराने के लिए उसने भेज दिए। जी हाँ। जैसे 4 बिल अगर भेजे तो उसमें 2-4 और घुसेड़ दिए, यानी कि ये एक ऐसी मज़ाहिका खेज़ बात थी जो उन्होंने कही, बेइंतहा मज़ाहिका। हाँ, कि मैं उनसे माजरत चाहता हूँ जिनका ये बिल पास हो के जो उससे मुतासर होंगे। तो ये भी तारीख में लिखी जाएगी कि ऐसे लाइल्म सदर थे या ऐसे उनके सबऑर्डिनेट थे जो उनसे उनका कोऑर्डिनेशन नहीं था बल्कि ना होने के बराबर था। तो ये पहली मरतबा इन्हीं के दौर हुआ। पिछले किसी सदर ने, यानी कि आप ये दें सदर फजल इलाही चौधरी थे भुट्टो साहब के ज़माने में, और उससे पहले भी और उसके बाद भी जितने सदर गुजरे हैं, तारड़ साहब जैसे मुस्लिम लीग नून के सदर, जिनके बाद हुकूमत पीपल्स पार्टी की आ गई थी या सदर दूसरे थे या परवेज़ मुशर्रफ की आ गई थी, तो किसी ने उस वक्त भी ये शिकायत नहीं की कि जनाब मुझसे किसी ने नहीं पूछा, ना मुझे मेरे इल्म में मेरे इल्म के बगैर ही बिल भेज दिए जाते हैं। अब आईनी माहिरीन उसमें ये कहते थे कि जनाब ऐसे कोई बिल भेजता नहीं है, एक बार बिल वापस जाता है अगर सदर की साइन के बगैर दोबारा आता है, कानून नहीं बनता। दोबारा अगर सदर उस पर बिल्कुल ही ना देखे, कुछ भी ना लिखे, तो वो मौसर होता है। तो ये 2 मरतबा इनके पास बिल आया, इन्होंने नहीं देखा, अगर इनको कोई एतराज़ था तो उस पर अपने रिमार्क्स लिखने चाहिए कि जनाब ये मैं चाहता हूँ, ये होना चाहिए, ये बिल इसमें तरमीम की जाए, इसमें ये की जाए। तो ऐसे मुतताद कई बिल हैं जो इस वक्त इनके मुतनाज़े बने हुए हैं, कानून बन गया है या नहीं बना, ये तो आईनी माहिरीन कानूनी माहिरीन इसका फैसला करेंगे। बहरहाल ये एक मुतनाज़े सदर साबित हुए इस दौरान। अच्छा जावेद साहब, यहाँ कुछ खबरें ऐसी भी मतलब जो है सोशल मीडिया आपको पता है एक बहुत बड़ा खबरों का एक जंगल है, न्यूज़ का एक मरकज समझ लें, फेक न्यूज़ भी हैं, और बाज़ जो है हाँ, खबरें ऐसी हैं कि जिस पर बेसाख्ता आदमी जो है हंस पड़ता है पढ़कर। जी जी। तो यही सदर मुमलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब के हवाले से ये भी मतलब जो है लोगों ने एक ट्रेंड चलाए हुए लंगड़ी बत्तख के,
تو یہ جو ہے بڑا بڑا مزہ کا خیز، یہ اس کے پیچھے جو چیزیں کار فرما ہے وہ کس حوالے سے یہ لنگڑی بطخ ان کو کہا جا رہا ہے، جبکہ لوگ عوام یہ جانتے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ میرے خیال میں ایک بالکل ہی، یعنی جیسے آپ نے نام لیا ابھی ایک سابقہ صدر چودھری فضل الہی جس بارے میں مشہور تھے، تو ان کا بھی کردار میرے خیال میں اتنا ہی ہے، جیسا کہ بل کے حوالے سے بھی آپ نے جو ذکر کیا، تو بل ان کی لا علمی میں ایسا ہو نہیں سکتا، لیکن انہوں نے ایسا بیان جاری کیا۔ یہ سب جو ان کو کہا جا رہا ہے، بیان دیے جا رہے ہیں، مخالفین دے رہے ہیں، بہرحال صدر کا ایک باعزت عہدہ ہوتا ہے، منصب صدارت پہ وہ فائز ہوئے ہیں، پی ٹی آئی کی مرہون منت، پی ٹی آئی کی وجہ سے وہ صدر بنے پاکستان کے۔ جو صدر بن جاتا ہے اس کا کسی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، یہ قانون کے مطابق۔ لیکن جاوید صاحب آپ ایسا نہیں سمجھتے کہ صدر مملکت جو ہے عارف علوی صاحب اس وقت ہر ایک کو خوش رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، یعنی دوسرے لفظوں میں اگر میں کہوں کہ وکٹ کے دونوں طرف بلکہ گراؤنڈ کے چاروں طرف کھیل رہے ہیں، کہ وہ پی ٹی آئی کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہاں اداروں، اسٹیبلشمنٹ اور تمام باقی حلقوں کو بھی خوش یہی رکھنے میں کی نے کوشش۔ کہا کہ انہوں نے یہ کوشش کی کہ وہ جو ہے ساس بھی خوش ہو جائے اور سسر بھی خوش ہو جائے۔ ایسا ممکن نہیں ہوتا، یعنی کہ آپ تمام لوگوں کو خوش کریں تو آپ ایک سیاسی منصب پہ جس پہ فائز ہیں، تو اس طرح سے کوئی نہ کوئی تو ناراض ہوگا اور کچھ غلط فیصلے جب سب کو خوش کریں گے تو آپ سے ہو جائیں گے۔ ایسا ممکن نہیں ہے کہ آدمی فیصلے، وہ قانون اور آئین کے مطابق جو فیصلے ہوتے آپ وہ لیتے۔ آپ کو اس میں کوئی قباحت تھی بلوں میں، آپ اس پہ لکھتے۔ اب آپ کے اوپر یہ جو ٹرینڈ چل رہا ہے لنگڑی بطخ، بھائی بطخ کی ہوتی ہے آہستہ آہستہ چلتی ہے، صدر کا بھی آہستہ آہستہ چلنے کا معاملہ تھا، مگر وہ صدر نے اس طرح کی کچھ وہ کی حرکات ماضی میں بھی ایسی کی کہ وہاں اگلی بل پاس نہیں کر رہے ہیں، فائل آ نہیں رہی، یہ خبریں تواتر کے ساتھ زینت بنتی رہی اخباروں۔ اچھا جاوید صاحب، یہاں ایک اور جو چیز جو آپ اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی اس پر جو ہے تجزیہ پیش کر چکے ہیں، اور پچھلے ویلاگ میں اس چیز کو ہم نے بڑا تفصیلی ڈسکس کیا تھا، اس چیز کے بارے میں چاہوں گا آپ جو ہے تازہ ترین حالات پر ذرا روشنی ڈالیے، جیسے کہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے ایسا لگنا شروع ہوا ہے کہ جو سگنلز ان کو گرین ملنا شروع ہوئے تھے وہ دوبارہ سے ریڈ ہو گئے ہیں، دوبارہ سے پاکستان واپسی کے معاملے کو۔ اسی طریقے سے ایک اور جو خبر اس وقت جو بڑی سرگرم ہے وہ یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے بھی سگنل ریڈ ہو گیا ہے۔ تو آپ کیا سمجھ، آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں کہ کیا وہ اب دبئی میں ہی مقیم رہیں گے اور جو ہے ان کا کردار بھی پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان کی سیاست میں اب مزید آگے نہیں چلے گا؟ اصل میں بات دراصل یہ ہے کہ کرپشن کے اندر ان پہ ملوث پائے گئے یا نہیں یہ ایک الگ بات ہے، اس کا فیصلہ تو عدالت کرتی ہے کہ بھئی یہ کرپشن میں ملوث پائے گئے مطلب ہو گیا۔ اب کہنے کا یہ مقصد ہے کہ کرپشن کے بڑے نعرے بلند ہو رہے ہیں، پاکستان کے اندر عوام جب ہی مطمئن ہوں گے، جو سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے پہ کرپشن کے الزامات لگا رہی ہیں یا ان کے کرپشن کے کیسز سامنے آ گئے ہیں۔ ماضی میں ابھی یہ ہوا کہ پی ڈی ایم کی حکومت میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ کرپشن کے یہ کیس اپنے ختم کروانے آئے ہیں، پی ٹی آئی والوں نے جس طرح پروپگنڈا کیا۔ اب اگر کیس ختم ان کے ہو گئے تھے تو یہ دوبارہ فائلیں کیسے کھل رہی ہیں؟ تو یہ تو آپ دیکھیں، اس کا مطلب اس وقت کیس بھی ختم نہیں ہوئے، فائلیں کھلتی رہتی ہیں، یہ کوئی پارٹی ایسا نہیں کر رہا۔ کرپشن کے کیس عدلیہ جب خارج کرتی ہے کہ اس میں کوئی کیس نہیں رہا، یہ بے بنیاد ہے، باعزت بری، تو اس پہ ایکشن نہیں ہوتا۔ اب موجودہ حکومت سے جو آئی ہے اس سے بھی مطالبہ ہو رہا ہے، عالمی چیف ملک کے حالات کو دیکھتے ہوئے جو ایک کونسل بنائی ہے پاکستان میں، یعنی کہ پاکستان کو اس بحران سے نکالنے کے لیے، جس میں بیوروکریسی، سیاستداں، یہ پی ڈی ایم کے دور میں بنی تھی، تو وہ ایکشن لینے پہ مجبور ہوئے، تاجروں سے ملاقات کر کے انہوں نے کہا کرپشن کے اس ناسور کو ہم نکالیں گے۔ کرپشن کا ناسور کو نکالنے کے لیے صرف سیاستدان پہ ہاتھ نہیں ڈالا جاتا، ہر طبقہ پاکستان کا کرپشن میں ملوث ہے، زیادہ تر جس کو نہیں ملتے وہ یہ کہتا ہے یہ انگور کھٹے ہیں۔ باقی یہ کہ کرپشن کا جہاں جس کا بس چلتا ہے وہ کرپشن میں ملوث ہو جاتا ہے، کرپشن کے کام کرنے میں کر دیتا ہے وہ کام۔
तो ये हवाले से अगर इस पे ये इनका मैंडेट नहीं है निगरान हुकूमत का, अगर इन्होंने ये किया तो फिर ये हालात ख़राब हो जाएंगे। जितने भी सियासतदान हैं जो आज आप दस्तों गिरफ्तार हुए हुए हैं, उनके जो हिमायती भी आपस में दस्तों गिरफ्तार हुए हैं। कल अगर पीटीआई और पीपल्स पार्टी का आपस में मिल जाती हैं तो आप क्या कहेंगे? जो पीटीआई के हिमायती हैं कि चोर से मिल गए? नहीं, ये लोग मिल जाएंगे, वक्त आने पे ऐसा आएगा जब जी हाँ। आर्मी के खिलाफ बोलेंगे मिलके भाई आर्मी हमारे खिलाफ ऑपरेशन कर रही है। तो कोई आर्मी ऐसा फैसला नहीं करेगी, जो आप ऐसी खबरें हम भी सुन रहे हैं आ रहा है कि कोई ऐसा फैसला करेगी उस पर फिर उंगलियां उठे। वो मैं तो यही कहूँगा कि वो मुंतखब हुकूमत आए जो अवाम के वोटों से, उस पर कड़ी निगरानी करे। और अब तो आपने एक अपना एक बना दी है कौंसल, वो करप्शन में मुलविस अनासिर के साथ भरपूर एहतसाब करे और वो कड़ी से कड़ी सजा दे। बहुत शुक्रिया जावेद शाह साहब। नाज़रीन, इस प्रोग्राम से आपसे इजाज़त चाहेंगे इस दरख्वास्त के साथ कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए। मैं भी नाज़रीन और आपसे शेयर यही कीजिए। कहूँगा, इसको सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। कमेंट्स करते हैं तो उस पर हमें रहनुमाई मिलती है, तो आप तमाम से गुजारिश है सब्सक्राइब करें हमारे चैनल। नाज़रीन, आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह निगहबान। बस।